for those people who are stuck in relationship, हराम relationships, इंसानों को खुदा बनाया हुआ है, इतना सर पे चढ़ाया हुआ है, उनके लिए पूरी पूरी ज़िंदगियाँ सर्व कर देते हैं, डिसीजंस बदल लेते हैं, डिग्री छोड़ देते हैं, उनके लिए नमाजें छोड़ देते हैं, उनके लिए हिजाब उतर जाते हैं। अल्लाह ताला ने सब कुछ अब मिकदार में दे दिया। अब ह्यूमन बीइंग्स एक्सप्लॉइट कर रहे हैं एक दूसरे को, ह्यूमन बीइंग्स रिसोर्सेज हथियार हैं, ऑल्टर कर रहे हैं चीज़ों को, ट्रीज़ को कट डाउन कर रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग कॉज कर रहे हैं, लालच में, ग्रीड में। लेकिन वही अटैचमेंट जो अल्लाह के साथ लगनी थी, जो उम्मीदें अल्लाह के साथ लगनी थी, जो कुर्बानियाँ अल्लाह के लिए देनी थी, जो खुश अल्लाह को करना था, राज़ी अल्लाह को करना था, वो सारी कुर्बानियाँ, वो सारी राज़ी करने की जिद्दोजहद, खुश करने की जिद्दोजहद, वो किसके लिए? कितने अफसोस की बात है कि जिस तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला से मोहब्बत करनी थी उस तरह से हमने इंसान से करना शुरू कर दी। दैट डजंट मीन कि इस्लाम ये दर्स दे रहा है कि किसी पे डिपेंड ना करो, किसी से मोहब्बत ना करो। अगली जो आया बड़ी खूबसूरत मिसाल अल्लाह सुब्हानहू व तआला पेश कर रहा है। देखिए अल्लाह ताला का अंदाज़ है कि अल्लाह ताला अपनी रहमत और अपनी शफ़क़त का एहसास दिलाते हैं और फिर अपनी बड़ाई का एहसास दिलाते हैं कि मैं कितना पावरफुल हूँ और तुम शुक्रगुज़ार हो, इतना कुछ तुम्हें दिया हुआ है। बिकॉज गॉड ऑलमाइटी को, अल्लाह को ये पसंद है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शुक्र किया जाए। इंसान की डिपेंडेंस से हट के, इंसान की स्लेवरी से हट के अल्लाह सुब्हानहू व तआला का अब्द बन जाए, बंदा बन जाए और अल्लाह की शुक्रगुजारी करे और अल्लाह ताला उसको इंक्रीज़ करेगा। देखें बर्ड्स आई व्यू, पूरी क्रिएशन का बर्ड्स आई व्यू अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दिया है एज ए गॉड, एज ए क्रिएटर, कि ये सारी चीज़ों की सोर्स कौन है? अल्लाह ताला। रॉ मटेरियल्स कहाँ से आए तुम्हारे पास? अल्लाह ताला की तरफ से आए। हर चीज़ ठीक है, इंसान आज बड़ा कुछ तख्लीक कर रहा है, यूजिंग व्हाट? यूजिंग द रिसोर्सेज जो अल्लाह ने दिए, जो रॉ मटेरियल्स अल्लाह ने दिए। आसमानों और ज़मीन की पैदाइश कितनी कॉम्प्लेक्स है, खुद से नहीं बन गई। एक छोटी सी चीज़ खुद से नहीं बन सकती, इतनी कॉम्प्लेक्स क्रिएशन और इस तरह का कॉम्प्लेक्स डिज़ाइन कैसे खुद से बन गया? ठीक है ना, तुम एम्पेरिकल एविडेंस मांगते हो कि अल्लाह हमें दिखाओ, अल्लाह हमें सुनाओ, 5 सेंसेस पे अल्लाह को जज करते हो। तुम नेचुरलिस्टिक जो है वो आर्गूमेंट क्यों नहीं लाते कि ये जो कायनात है सारी की सारी इतनी कॉम्प्लेक्स, ये खुद कैसे बन गई? ज़ाहिर है इसको बनाने वाला कोई है। रात दिन का हेर फेर, क्या ये तुम करते हो? रात दिन का हेर फेर, सूरज को निकालने वाले तुम हो। ये सारा किसके कमांड पे चल रहा है? कश्तियों का लोगों को नफ़ा देने वाली चीज़ों को लिए हुए समंदरों में चलना। समंदरों को अल्लाह हुक्म दे तो कश्तियाँ सारी उलट दे, शिप सारे जो है सिंक कर जाएं। अल्लाह ताला ने ये वेव्स को जनरेट किया, अल्लाह ताला की क्रिएशन है। आसमान से पानी उतार कर मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा कर देना, यानी एवरीथिंग। तुम्हारे समंदरों का सफ़र, समंदर से फ़ायदा हासिल करना, लैंड से फ़ायदा हासिल करना, कैटल से फ़ायदा हासिल करना, सब्जियां उगती हैं जब बारिश होती है, फिर वो सब्ज़ा उगता है, कितना तुम्हें फ़ायदा होता है, तुम्हारा इकोसिस्टम जो है वो सस्टेन रहता है। एक एक चीज़ इकोसिस्टम को सस्टेन कर रही है और जब भी उसमें कोई गड़बड़ होती है तो फिर सुनामीज़ और ये सारी चीज़ें आती हैं। अल्लाह ताला की तरफ से इजाज़त तो होती है, लेकिन अल्लाह ताला सफ़र नहीं करा रहा ह्यूमैनिटी को। बहुत से लोग कहते हैं जी कि ये इफ़ गॉड इज़ सो मर्सीफुल वाई देयर इज़ सो मच सफरिंग इन द वर्ल्ड। अल्लाह ताला ने सब कुछ अब मिकदार में दे दिया। अब ह्यूमन बीइंग्स एक्सप्लॉइट कर रहे हैं एक दूसरे को, ह्यूमन बीइंग्स रिसोर्सेज हथियार हैं, ऑल्टर कर रहे हैं चीज़ों को, ट्रीज़ को कट डाउन कर रहे हैं, ग्लोबल वार्मिंग कॉज कर रहे हैं, लालच में, ग्रीड में। तो लेकिन फिर भी अल्लाह ताला बहुत मेहरबान है, फिर भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसानियत पे रहम करता है। इसमें हर किस्म के जानवरों को फैला देना, ये जानवर तुम्हारे सामने, इनसे फ़ायदा लो। तुम दूध पीते हो, दूध भैंस देती है, गाय देती है, बकरी देती है। बकरा जो है उसको ज़िबा करते हो, बकरी को ज़िबा करते हो, कैटल को ज़िबा करते हो, उससे बीफ आता है, मटन आता है, कितने मज़े मज़े खाने खाते हैं। यानी एवरीथिंग, हर चीज़ मुसख्खर है इंसान के लिए। हवाओं के रुख बदलना, जिसकी वजह से वेदर चेंज होता है, जिसकी वजह से ज़ाहिर है कि ये हमारे मौसम होते हैं और जिसकी वजह से इंसानों को राहत होती है। और बादल और कन्वेक्शन करंट्स जो है वो चलते हैं, वाटर साइकिल चलता है, नाइट्रोजन साइकिल चलता है इकोसिस्टम को मेंटेन करने के लिए। ये सब कौन कर रहा है? किसने हुक्म दिया हुआ है फरिश्तों को, अपनी फोर्सेस को? कौन ये सारी चीज़ें? अल्लाह सुब्हानहू व तआला कर रहा है। और फिर बादल जो आसमान और ज़मीन के दरमियान मुसख्खर हैं, इनमें अक्लमंदों के लिए कुदरत इलाही की बहुत सी निशानियाँ। अगर तुम देखना चाहो तो देख लोगे, समझना चाहो तो समझ लोगे। यकीन करें, कुछ डॉक्यूमेंट्रीज़ हैं, एक प्लैनेट अर्थ एट नाइट और एक है कलर्स इन लाइफ, उसको ज़रूर देखिए, कलर्स इन लाइफ को, प्लैनेट अर्थ को।
آپ کو اللہ یاد نہ آیا تو پھر مجھے بتائیے گا. اور لیکن ظاہر ہے کہ وہی لوگ نشانیاں پکڑیں گے جو سمجھنا چاہتے ہیں, جو امپیریکل ایویڈنس سے تھوڑا سا ہٹ کے سوچیں گے کہ یار یہ جو ایکسپیرینشل لرننگ ہے اور نیچرلسٹک لرننگ ہے, کیا اس کی کوئی وقت نہیں ہے؟ ایکسپیرینشل لرننگ کیا ہوتا ہے؟ میرا آپ کا بلین آف لوگوں کا اللہ کے ساتھ ایک ایکسپیرینس ہے, ایون نان مسلمس کا. ایون نان مسلمس دعائیں کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے. قبول کرنے والا تو اللہ ہی ہے نا. اس لیے ہر چیز کو سائڈ پہ کر کے امپیریکل ایویڈنس مانگنا کہ نہیں جب تک میں دیکھوں گا نہیں, میں سنوں گا نہیں, میں نہیں مانوں گا, یہ ایروگینس ہے. اس سے بڑی ایروگینسی کوئی نہیں ہے کہ اپنی ہی اختیار کردہ یا اپنی ہی ایجاد کردہ جو سائنس ہے اور اس کے جو اصول ہیں ان کی بیسس پہ ایک ایسی اینٹیٹی کو جج کرنا جو سائنٹیفک میتھڈولوجی اور اصول کے مطابق جو ہے وہ پروو ہی نہیں ہو سکتی. تو پھر یہ کتنا بڑا ظلم ہے, اور اس سے بڑا کفر اور کیا اور ایروگینس کیا ہے. تو بہت بڑی وارننگ ہے اور ایمان والوں کے لیے بڑی تقویت ہے کہ دیکھو اپنے ارد گرد اور سوچو اللہ تعالیٰ کون ہے. خوبصورت ہے, بہت خوبصورت ہے, ورس نمبر 164. اس پہ پوری ورک شاپ ہو سکتی ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَندَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ. یہ جو آیا ہے برادرز اینڈ سسٹرز, یقین کریں, فار دوز پیپل ہو آر اسٹرک ان ریلیشن شپ, حرام ریلیشن شپس, انسانوں کو خدا بنایا ہوا ہے, اتنا سر پہ چڑھایا ہوا ہے, ان کے لیے پوری پوری زندگیاں صرف کر دیتے ہیں, ڈیسیجنز بدل لیتے ہیں, ڈگری چھوڑ دیتے ہیں, ان کے لیے نمازیں چھوڑ دیتے ہیں, ان کے لیے حجاب اتر جاتے ہیں, ان کے لیے فیملی چھوٹ جاتی ہے, ان کے لیے میں کہتا ہوں کہ پورے ڈیسیجنز ریورس ہو جاتے ہیں. کیا نہیں کرتے ہیں ہم حرام ریلیشن شپس کے لیے؟ کیوں؟ کیونکہ خدا بنا لیا اگلے کو. کسی سے دل لگنا, کسی کو پسند کرنا یہ کوئی بری بات نہیں. اسلام نے جذبات کی قدر کی, لیکن اسلام نے کہا نکاح کا راستہ اختیار کرو. اسلام نے کہا کہ اٹیچ نہ ہو جاؤ, اس طرح اٹیچ نہ ہو جاؤ جیسے اللہ کے ساتھ اٹیچ ہونے کا حق ہے. لیکن وہی اٹیچمنٹ جو اللہ کے ساتھ لگنی تھی, جو امیدیں اللہ کے ساتھ لگنی تھی, جو قربانیاں اللہ کے لیے دینی تھی, جو خوش اللہ کو کرنا تھا, راضی اللہ کو کرنا تھا, وہ ساری قربانیاں, وہ ساری راضی کرنے کی جدوجہد, خوش کرنے کی جدوجہد, وہ کس کے لیے؟ وہ اپوزٹ جینڈر کے لیے, لڑکی کے لیے یا لڑکے کے لیے. اور زندگیاں تباہ ہوتی ہیں اور اینڈ میں کچھ بھی نہیں ملتا, وفاداری بھی نہیں ملتی, اور بعد میں جو ہے وہ پھر ریگریٹ ہوتا ہے کہ میں نے اس شخص کے لیے یا اس خاتون کے لیے ساری زندگی صرف کر دی. صرف ایک ریلیشن جو ہے وہ قائم رہتا ہے, a relation which is built for loving for the sake of اللہ سبحانہ و تعالیٰ, کسی کو اللہ کے لیے پسند کرنا. this is the relation جو ایور لاسٹنگ ہے. باقی سارے ریلیشن کھوکھلے ہیں. یہ مثال قرآن مجید میں موجود ہے. having said it, it may be possible کہ دو لوگ آپس میں ایک دوسرے کو بہت پسند کرتے ہیں, ان کی شادی بھی ہو جاتی, وہ بہت خوش ہیں, لیکن یہاں پر انہیں بھی دعوت دی جا رہی ہے کہ اپنے ریلیشن کو مزید ریفائن کرو, مزید پرفیکشن کی طرف لے کر آؤ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ٹاپ پہ رکھو. جو میاں بیوی تقوی کے مطابق زندگی گزارتے ہیں ان کے درمیان کبھی کوئی ایسی جھڑپ نہیں ہوگی کہ معاملہ بہت بگڑ جائے. مسئلہ ہوتا ہی تب ہے جب تقوی کے مطابق زندگی نہیں گزاری جاتی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جو ہے وہ اگنور کیا جاتا ہے. کتنے افسوس کی بات ہے کہ جس طرح سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کرنی تھی اس طرح سے ہم نے انسان سے کرنا شروع کر دی. دیٹ ڈزنٹ مین کہ اسلام یہ درس دے رہا ہے کہ کسی پہ ڈیپینڈ نہ کرو, کسی سے محبت نہ کرو, کسی سے دل نہ لگاؤ. یہ نیچرل چیزیں ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, صحابہ کہتے ہیں, امیجن کریں the most smiling face on earth. صحابہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ حضرت خدیجہ کی ڈیتھ کے بعد the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم did not smile for months. ایک روایت کے مطابق 3 months, 3 مہینے جو انسان نہیں ہنسا. کس کی وفات میں؟ اپنی محبت کی وفات میں. وفاداری تھی نا, اللہ کے لیے محبت تھی, اللہ کے لیے رشتہ تھا, تھک اینڈ تھن کے ساتھی تھے. یہ دنیاوی سٹینڈرڈز پہ رشتہ نہیں بنا تھا, خوبصورتی پہ رشتہ نہیں بنا تھا, تھک اینڈ تھن کے ساتھ تھی, کمپینین شپ تھی, اللہ کے لیے تھی. اور خوشخبری یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری کیا دی جا رہی ہے کہ حضرت خدیجہ کا محل جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا جاتا ہے معراج میں, اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو خوشخبری دی جاتی ہے جبرائیل علیہ السلام کے